अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग अल्लाह अज़्ज़वजल के फजलो करम से खैर वफियत के साथ होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आज की इस वीडियो में बयान करेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोग भी हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल कर सकें। एक दफा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुए और सवाल किया कि ए अल्लाह, तेरे बंदों में सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे ताकि इस तरह उसे कोई एक ऐसी बात मिल जाए जो उसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या उसको हलाकत से बचा ले। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज्यादा इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, खिज़र तुमसे ज्यादा इल्म वाले हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि मैं इन्हें कहाँ तलाश करूँ? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, साहिल समुंदर पर चट्टान के पास। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफर करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाएगी बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम और शागिर्द हजरत यूश बिन नून को अपना रफीके सफर बनाकर मजमा अल बहरीन का सफर फरमाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में से निकलकर समुद्र में कूद गई और जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में एक सुराख बन गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हजरत यूश बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई तो उन्होंने अर्ज किया कि चट्टान के पास जहाँ आप सो गए थे मछली कूद कर समुद्र में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो उस जगह की तलाश थी। बहरहाल आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उसी जगह पहुँच गए जहाँ हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की जगह बताई गई थी। वहाँ पहुँचकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुजुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि इस जमीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए? फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया, कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया कि जी हाँ। तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्म अल शरह जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, क्या आप मुझे इसकी इजाजत देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूं ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो आलूम दिए हैं आप मुझे भी उन आलूम की तालीम दें। तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूंगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूंगा। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त ये है कि आप मुझसे किसी बात के मुतल्लिक कोई सवाल ना करें यहाँ तक कि मैं खुद आपको बता दूं। गार्स इस ऐद व मुआहदे के बाद हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत यूश बिन नून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लेकर समुद्र के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया। यहाँ तक के एक कश्ती पर नजर पड़ी और कश्ती वालों ने इन तीनों साहिबान को कश्ती पर सवार कर लिया और कश्ती का किराया भी नहीं मांगा। जब ये लोग कश्ती में बैठ गए तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने अपने झोले में से कल्हाड़ी निकाली और कश्ती को फाड़ कर उसका एक तख्ता निकाल कर समुद्र में फेंक दिया। ये मंजर देख कर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त न कर सके और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से ये सवाल कर बैठे जिसका जिक्र कुरान पाक में पारा नंबर 15 सूरत अल काफ में इस तरह बयान फरमाया गया, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, क्या तुमने इसे इसलिए चीरा कि इसके सवारों को डुबा दो? बेशक ये तुमने बहुत बुरी बात की। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या मैंने आपसे कहा नहीं था कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने माजरत करते हुए फरमाया कि मैंने भूल कर सवाल कर दिया, लिहाजा
آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے کو چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین میں پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، جس کا ترجمہ قرآن پاک میں کچھ یوں ہے: موسیٰ نے کہا، کیا تم نے ایک ستھری جان بے کسی جان کے بدلے قتل کر دی؟ بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا، کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان سائلین کی دعوت نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھا اور دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے، آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور فرمایا، جس کا ترجمہ قرآن پاک میں کچھ اس طرح ہے: تم چاہتے اس پر کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے تھے ان کا راز بھی میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی، جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیب دار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا، تو میں نے قصدن ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیب دار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے۔ اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے، اور یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف و خطرہ نظر آیا کہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں نہ مبتلا کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیائی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی، جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے، اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس چلے گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت ابو العباس اور نام بلیا، اور ان کے والد کا نام ملکان ہے۔ بلیا سریانی زبان کا لفظ ہے، عربی زبان میں اس کا ترجمہ احمد ہے، اور خضر ان کا لقب ہے۔ خضر کے معنی سبز چیز کی ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام جہاں بیٹھتے تھے وہاں آپ کی برکت سے ہری ہری گھاس اگ جاتی تھی، اس لیے لوگ آپ کو خضر کہنے لگے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا خاندان بہت ہی عالی خاندان ہے، اور آپ کے آبا و اجداد بادشاہ تھے، اور جمہور علماء کا یہی قول ہے کہ آپ اب بھی زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے، کیونکہ آپ نے آب حیات پی لیا ہے۔ آپ کے گرد بکثرت اولیاء اکرام جمع رہتے ہیں اور فیض پاتے ہیں، چنانچہ عارف باللہ حضرت سید بکری نے اپنی
قصیدہ میں آپ کے بارے میں یہ تحریر فرمایا ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: تیرے حق کی قسم کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں اور ان کے وفات کا کاہل وہی ہوگا جو ان کے نور و جمال سے ملاقات نہیں کر سکا، تو میری طرف سے ان پر جب جب باد صبا چلے ستھرا سلام ہو کے پاکیزگی کے ساتھ باد صبا اس کو پہنچائیے۔ حضرت خضر علیہ السلام حضور خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے، اس لیے یہ صحابی بھی ہیں۔ آج کی ویڈیو بس تھی یہاں تک کی، انشاءاللہ ملیں گے ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔